बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 7 मार्च है और सोमवार का दिन है। आज की इस वीडियो में एक बहुत दर्दनाक स्टोरी जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा। एक वाक़या हुआ है। एक्चुअली हम समझते हैं कि शायद हम लोग ज़माना जाहिलियत से निकल आए हैं, कोई शऊर पैदा हो गया है, हम लोगों से दरिंदगी ख़त्म हो गई है या हम लोगों ने कोई इंसानियत सीख ली है। लेकिन बाज़ औक़ात बल्कि रोज़ तकरीबन हमारा क्योंकि शोबा ही ऐसा है तो ऐसी चीज़ें हमारी आंखों के सामने से गुज़रती हैं और हमारे पास ऐसी ख़बरें आती हैं कि जिनको सुनकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं और ये लगता है कि शायद अभी तक हम उसी तरह जाहिल हैं, अभी तक हमारे अंदर से वो दरिंदगी ख़त्म नहीं हुई, अभी तक हम पता नहीं क्या हैं, मुझे तो समझ नहीं आ रही। वाक़या हुआ मियांवाली में 7 दिन की बच्ची थी, सिर्फ 7 दिन की बच्ची थी और उसको किसी और ने नहीं, उसके अपने बाप ने, जो उसका सगा बाप है, उसने गोलियां मारी हैं, 5 से 6 गोलियां जो है उसने मारी हैं और उसने उसको कत्ल कर दिया है। बड़ा अफसोसनाक वाक़या है बयान करते हुए। मैं जब से ये ख़बर पड़ी है, अजीब सी सिचुएशन है। ज़ाहिरी बात है, हम खुद औलाद वाले भी हैं और साथ में जिनकी नहीं होती उनको पता होता है, ज़ाहिरी बात है। और कुछ ऐसे होते हैं, कुछ लोगों पे मैं तो कहूँगा मतलब थोड़े सख्त लफ्ज़ हैं कि अल्लाह की लानत होती है ऐसे लोगों पे, जिनको अल्लाह ताला अपनी रहमत से नवाजता है, उनको औलाद भी देता है और फिर बेटी जैसी रहमत से नवाजता है। जिनकी नहीं है उनको कदर होती है और फिर उसके बाद जो है वो ये इस तरह का काम करते हैं। ऐसे लोगों को तो इबरत का निशान बनाना चाहिए। वाक़या आपको बता देता हूँ, आगे इस पर थोड़ी सी बात करेंगे क्योंकि मेरा अपना दिल जो है इस पर बात करने का, आप लोगों से बात करने का चाह रहा है। वाक़या हुआ है ये मियांवाली में हुआ है जी। शाहज़ेब जो है लड़के का नाम है, एफएससी का ये स्टूडेंट है। इसने अभी एफएससी पास की थी, वालिदैन ने उसकी शादी कर दी थी। इसकी शादी वालिदैन की मर्ज़ी से इसकी कज़न से हुई थी। इनके यहाँ बच्चा पैदा हुआ। अभी इसने बीए में एडमिशन लड़के ने लेना था, तस्वीर मैंने थंबनेल पे लगाई हुई है। इनके यहाँ बेटी पैदा हुई। इसको शौक़ था जी मेरा बेटा होना चाहिए। बीवी को ये कहता भी था, उसकी बीवी भी ये कहती है कि मुझे पहले कहता था कि पहला तो बच्चा होना चाहिए, बेटा होना चाहिए, मुझे बेटे बड़े अच्छे लगते हैं, सब फैमिली वाले क्या कहेंगे, क्या सूरत हाल होगी अगर बेटी पैदा हुई। बहरहाल अल्लाह के काम है, अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, जिसको देता है नवाजता है, जिसको नहीं देता है उसकी मर्ज़ी। बहरहाल क्या बेटी पैदा होगी जी। तो जिस दिन ये बेटी पैदा हुई है उस दिन से ये नाराज़ भी था, परेशान भी था, लड़ाई भी करता था। ये सारी सिचुएशन जो है इस लड़के के जो और इस लड़के के और उस लड़की के, मतलब दोनों मियाँ बीवी जो है, इनके चचा हिदायतुल्लाह, जिनकी मुद्दत में ये एफ़आईआर हुई है, उन्होंने ये चीज़ें बताई। वो कहते हैं कि जी इसको रंज था और जो है वो इस वाक़े का चश्मदीद गवाह भी है हिदायतुल्लाह, उसने ख़ुद देखा है जब इसने अपनी बेटी को मारा है। वो कहता है इसको रंज था, ये लड़ाई शड़ाई करता था अपनी बीवी के साथ। कहता है कि गुज़श्ता रात जो है इनके सामने ही ना, गुज़श्ता रात 9 बजे के करीब तकरीबन ये जो है पिस्तौल लेकर आया। 30 बोर पिस्तौल था। पहले आकर इसने घर वालों के साथ लड़ाई की, शोर किया, वावेला किया और उसके बाद अपनी बेटी जो है वो जो माँ की गोद में थी, 7 दिन की बच्ची थी, उसको माँ की गोद से छीनने के बाद जो है एक के बाद दीगरे इसने कई फायर किए उस बच्ची के ऊपर। उस बच्ची को जो है वो दाईं तरफ जो है, जिस्म के दाईं तरफ ये सारे फायर लगे। बच्ची की जो है वो मौके के ऊपर ही डेथ हो गई। कहते हैं कि जी जब हमने इसको पकड़ने की कोशिश की, इसके चचा हिदायतुल्लाह बताते हैं, क्योंकि वाक़ई के जो चश्मदीद गवाह भी हैं, तो कहता है कि जी इसने असला लहराया, हमें भी धमकी दी कि जी मैं तुम्हें मार दूँगा, और फिर ये वहाँ से फ़रार हो गया। इसकी बीवी और ये दो आपस में कज़न्स थे और वालिदैन के कहने से इनकी 2 साल कबल जो है इनकी शादी हुई थी और ये जो बच्ची थी ये इनकी पहली औलाद थी। अल्लाह ताला ने दी भी सही और इस दरिंदा सिफत इंसान ने, इस लानती ने जो है उस बच्ची को जो है ख़ुद कत्ल कर दिया। शाहज़ेब जो है ये एफएससी कर रहा था और बैचलर की तैयारी करने में मसरूफ़ था। बहरहाल ये जो है वाक़या हुआ है। अब इसके ऊपर डीपीओ वगैरह का मौक़िफ़ भी आया हुआ है, वो भी आपके सामने रख देता हूँ। ये मोहल्ला है नूरपुरा मियांवाली में और जो है ये वाक़या वहाँ पर हुआ है। एफ़आईआर जो है, जो मियांवाली के पुलिस अफसर हैं, ज़िली पुलिस अफसर जो है डीपीओ, उनके मुताबिक इस्माइलुर्रहमान खड़क साहब हैं इनका नाम। उनके मुताबिक एफ़आईआर हो चुकी है और मुलज़िम को जो है वो जल्द अज़ जल्द हम गिरफ़्तार करने के लिए जो है हमने पुलिस की टीमें भी तश्कील दे दी और हम इंशाअल्लाह कोशिश भी कर रहे हैं कि जी वो कहता है कि जी वही बात बताई उसने कि जी मुलज़िम जो है वो बेटे का ख्वाहिशमंद था और यही वजह थी कि उसने बेटी को जो है वो जान से मारा है।
اسماعیل الرحمان نے بتایا کہ ظاہری بات ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ جی میں نے کبھی ایسا واقعہ اپنی زندگی میں، اور میں نے بھی، اور میرا خیال شاید آپ لوگوں نے بھی نہیں سنا ہوگا کہ دور جاہلیت کی طرح ایک جاہل انسان نے اپنی بیٹی کو جو ہے وہ فائرنگ کر کے قتل کر دیا ہے۔ بہرحال پولیس وغیرہ کیونکہ اس کے اوپر جو ہے کافی ایکٹیو ہے اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو پکڑ لے سکیں۔ تمام محکموں سے وہ کہتے ہیں مشاورت بھی ہماری جاری ہے اور تمام شواہد بھی اکٹھے کیے جا رہے ہیں، یہ سارا معاملہ۔ بہرحال اس کے اوپر بہت سارے اور بھی خواتین کے حوالے سے جو کام کرنے والی تنظیمیں ہیں ان کی، اور جو نیشنل کمیشن فار ویمن ہے ان کی چیئر کی بھی اس کے اوپر جو ہے اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی اس طرح کے شخص کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں، ہم کیونکہ کرمنل کیسز بھی کور کر رہے ہوتے ہیں، کورٹس میں بھی جا رہے ہوتے ہیں، ہمارا سسٹم ایسا ہے، اللہ معاف کرے، کہ ہمارے یہاں اگر ملزم پکڑا جائے گا تو پھر اس کو جب آئے گا پروزیکیوشن کا تفتیش کا ٹائم، پولیس پیسے لیتی ہے، پھر اس کے بعد اگر پولیس ٹھیک تفتیش کر بھی دے تو پھر اس کے بعد کورٹس میں مسائل ہوتے ہیں، وکیل اچھے کر لیتے ہیں لوگ، پروزیکیوشن کمزور ہوتی ہے، وکیل اچھے ہو جاتے ہیں تو بندہ مقدمے سے چھوٹ جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد گھر والوں پہ پریشر ہوتا ہے، فیملیز کے آپس میں تعلقات ہوتے ہیں، اس پریشر کے اوپر فیملیز معاف کر دیتی ہیں۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے یہ چیزیں ختم نہیں ہوتی۔ اور دوسری طرف کل جو ہے 8 مارچ ہے اور خواتین کا بھی عالمی دن ہے، اور اس کے اوپر عورت مارچ والے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ جی وہ لوگ اپنا جو ان کا ایک مینیفیسٹو ہے وہ پیش کریں گے۔ بہرحال اللہ پاک کرم کرے، اللہ رحم کرے ہمارے ملک کے اوپر، کیونکہ ظاہر ہے ایسے جو واقعات ہیں پتہ نہیں لوگ کیسے کر لیتے ہیں، اور ایسے لوگ جن کو پھر اللہ تعالیٰ، ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی اپنی ایک مصلحت ہے، اللہ ان کو اولاد دے بھی دیتا ہے اور پھر اس کے بعد یہ جو ہے اس اولاد کو مارنے کا باعث بنتے ہیں۔ پتہ نہیں کیسا انسان ہوگا، اس کا دل کیسے کیا ہوگا، اور کہ اپنی بیٹی کو اس نے اس طرح کا جو ہے، میں بڑا جو ہے وہ ہوا، مجھے ظاہر ہے سمجھ نہیں آ رہی، اللہ معاف کرے۔ ایسے واقعات سن کے انسان اپنے بچے سامنے آ جاتے ہیں، اور بیٹیاں تو بہت پیاری چیز ہے، جس کی نہیں ہوتی ان کو پتہ ہوتا ہے۔ بہرحال جی اللہ کرے یہ درندہ جلد از جلد گرفتار ہو، اور اللہ پولیس ہماری کو بھی کوئی ہدایت دے، اللہ ہمارے جو کورٹس ہیں ان کو بھی ہدایت دے، اللہ جو ہے جو انصاف کرنے والے ادارے ہیں ان کو بھی ہدایت دے۔ سب کے معاملات خراب ہیں، ہم خود جاتے آتے رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں، ہر سطح کے اوپر جو ہے نا کام خراب ہے۔ اللہ کرے اس پکڑا بھی جائے، اس کو تو لٹکانا چاہیے، اس کا تو پولیس مقابلے ہوتے ہیں، پنجاب میں کرتے ہیں پولیس والے، اور سندھ میں بھی ہوتے ہیں، مارتے ہیں، جان بوجھ کے مار دیتے ہیں، کہتے ہیں پولیس مقابلہ چھڑوانے کے لیے آئے تھے۔ میں تو کہتا ہوں ایسے بندے کا پتہ نہیں، قانونی طور پہ تو یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایسے بندے کو بس اسی طرح ہی کوئی فوری انصاف ہونا چاہیے جلد از جلد، کیونکہ یہ اس قابل نہیں ہوتے ایسے لوگ کہ ان کو ٹرائل چلائے جائیں اور ایسے معاملات۔ بہرحال قانون اپنا راستہ بنائے گا جی، یہ میرا کیونکہ میرے اپنے جذبات احساسات ہیں، میں ان کا اظہار کر سکتا ہوں۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگوں کے لیے ایسی سزائیں ہونی چاہیے، فوری انصاف۔ یہ ٹرائل چلنا، پھر آگے جانا، پھر وہ لمبے چکروں میں پڑنا، ادھر مشکل ہو جاتا ہے، بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ہم نے بھی ریسنٹلی نور مقدم والا کیس بھی دیکھا ہے، اور بھی ایک دو کیسز ہیں، عثمان مرزا والا کیس چل رہا ہے، ایک موٹر وے زیادتی کیس ہوا تھا، اس طرح کے بہت سارے کیسز میں نے کور کیے، اس کے اوپر ویڈیوز بھی کی ہیں۔ نا امید ہو جاتا ہے بندہ۔ بہرحال نا امیدی اچھی چیز نہیں ہوتی، اتنا بھی میں آپ کو نا امید نہیں کرنا چاہتا۔ اللہ پاک کرم کرے گا انشاءاللہ، اللہ کرے گا اس کا یہ پکڑا بھی جائے گا اور انصاف بھی ملے گا۔ بہرحال آج کی اس ویڈیو سے اتنی، آنے والی کسی ویڈیو تک لے اجازت ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔